अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं सवेरा खालिद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि आलूदगी के एतबार से लाहौर दुनिया में पहले नंबर पर बराजमान है। स्मोक की औसत शरह 473 तक पहुँच गई। कैंट के इलाके का एयर क्वालिटी इंडेक्स 577, जोहर टाउन के इलाके का 473 रिकॉर्ड किया गया। कम से कम दर्जा हरारत 8 और ज़्यादा 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान है। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक शहर में ताहाल बारिश का कोई इम्कान नहीं है। आपको अपडेट किया जा रहा है। आलूदगी के एतबार से लाहौर दुनिया में पहले नंबर पर बराजमान है। स्मोक की औसत शरह 473 तक जा पहुंची। कैंट के इलाके का एयर क्वालिटी इंडेक्स 577, जोहर टाउन के इलाके का 473 रिकॉर्ड किया गया है। कम से कम दर्जा हरारत 8 और ज़्यादा से ज़्यादा 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान है। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक शहर में ताहाल बारिश का कोई भी इम्कान नहीं है। तो आलूदगी के एतबार से लाहौर दुनिया में पहले नंबर पर बराजमान है। मज़ीद क्या तफसीलात हैं जानेंगे। नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ सामिया सईद हमारे साथ मौजूद हैं। जी सामिया, बताइए। जी बिल्कुल, अगर बात कर ली जाए शहर लाहौर के मौसम के हवाले से तो यही देखा जा रहा है कि फिजाई आलूदगी की फहरिस्त में ताहाल लाहौर दुनिया में पहले नंबर पर विराजमान है और शहर में स्मोक की औसत शरह 473 रिकॉर्ड की जा रही है। और ये देखा जा रहा है कि शहर में दिन के औकात में जो स्मोक की औसत शरह थी वो 200 से तजावज़ कर गई थी, लेकिन जैसे जैसे दिन गुजर रहा है यही देखा जा रहा है कि स्मोक में भी जो है वो लगातार इजाफा ही दिखाई दे रहा है। दूसरी जानिब अगर बात कर ली जाए शहर के मुख्तलिफ इलाकों की तो वहाँ भी सूरत हाल कुछ इत्मीनान बख्श नहीं दिखाई दे रही। यही देखा जा रहा है कि कैंट के इलाके का एयर क्वालिटी इंडेक्स 570 रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि आमिर टाउन के इलाके का एयर क्वालिटी इंडेक्स 544 रिकॉर्ड किया जा रहा है। आलूदगी की सूरत हाल में जो है वो खतरनाक हद तक इजाफा हो रहा है और यही देखा जा रहा है कि तालीमी इदारों में जो है वो इस बार जल्द जो है वो तातीलात का ऐलान कर दिया गया था। और यही देखा जा रहा है कि सब जो इंतजामात थे, अगर मैं बात करूँ मौसमी बारिश की, स्मार्ट लॉकडाउन की, स्मोक इमरजेंसी की, तो सभी जो है वो बेसूद होते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि यही देखा जा रहा है 2 माह गुजर गए हैं लेकिन उसके बावजूद भी शहर लाहौर में आलूदगी के जो डेरे हैं वो ताहाल भी बरकरार हैं। दूसरी जानिब पर बात कर ली जाए तो आज कम से कम जो दर्जा हरारत है वो 8 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि ज्यादा से ज्यादा जो दर्जा हरारत है वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान दिखाई दे रहा है। और मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक यही कहना है कि ताहाल शहर लाहौर में बारिश बरसने के जो है वो कोई इम्कानात जाहिर नहीं किए जा रहे। अलबत्ता तिब्बी माहिरीन की जानिब से शहरियों को यही कहा जा रहा है कि इस तरह का एयर क्वालिटी इंडेक्स तमाम शहरियों के लिए नुकसानदेह है, तो शहरी जब भी घरों से बाहर निकले मास्क और ग्लासेस का जो इस्तेमाल है लाजमी करें। ठीक है सामिया, अपडेट कर रही थी, आपका बहुत शुक्रिया। सर्द मौसम में लाहौर का सियासी माहौल गर्म होने लगा है। इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने का वक्त भी ख़त्म हो चुका है। लाहौर में 44 कौमी और सूबाई सीटों पर 750 से ज़ायद उम्मीदवारों ने कागजात जमा करवा दिए। नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो समेत अहम रहनुमाओं ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने का पहला मरहला मुकम्मल। मियां नवाज शरीफ NA 130, शहबाज शरीफ NA 123 से उम्मीदवार, अब्दुल अलीम खान और मरियम नवाज NA 119 और 120 पर मद्दे मुकाबिल। हमजा शहबाज ने NA 118, बिलावल भुट्टो ने NA 127 से कागजात जमा करवाए। साबिक चेयरमैन PTI NA 122 से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और अब्दुल अलीम खान सूबाई नशिस्तों पर भी उम्मीदवार हैं। ख्वाजा साद रफीक, अताउल्लाह तारड़ NA 120, अयाज सादिक NA 117 के महाज पर, सरदार लतीफ खोसा ने NA 122 और NA 127 से कागजात दाखिल किए। सलमान अकरम राजा और शफकत महमूद ने NA 128, जबकि हमाद अजहर ने NA 129 से कागजात नामजदगी जमा करा दिए। पंजाब से कौमी असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर मरियम औरंगजेब, आलिया हमजा समेत 200 से जायद उम्मीदवार हैं, जबकि हीना परवेज भट्ट समेत 507 उम्मीदवार पंजाब असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर इंतखाब लड़ेंगे। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद इशफाक, लाहौर न्यूज़। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने NA 130 से कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। नवाज शरीफ के कागजात लीगी रहनुमा बिलाल यासीन ने जमा करवाए हैं। रिटर्निंग अफसर ने नवाज शरीफ को 26 दिसंबर को कागजात की जांच पड़ताल के लिए तलब कर लिया। साबिक वज़ीर आज़म और कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ ने NA 130 से कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। लीगी रहनुमा बिलाल यासीन नवाज शरीफ के कागजात जमा करवाने के लिए काफिले की सूरत में पहुंचे। कागजात जमा करवाने के बाद बिलाल यासीन ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, पाकिस्तान को साजिश करके तबाह किया गया, लोगों के लिए 2 वक्त की रोटी भी मुश्किल बना दी गई। मियां नवाज शरीफ ने फैसला किया है कि वो लाहौर के दिल और दाता की नगरी से इलेक्शन लड़ेंगे। हंसते बसते पाकिस्तान को 2017 में साजिश करके मियां नवाज शरीफ को परे किया और आज इस नहज पे पाकिस्तान पहुंच गया कि 2 वक्त की रोटी नहीं है पाकिस्तान में। मियां नवाज शरीफ साहब ने
یہ فیصلہ کیا ہے، گو ان کا پورا پاکستان ان کا حلقہ ہے، مگر اپنے وہ جو سینٹرل لاہور ہے، ہارٹ آف سٹی ہے، یہاں سے وہ الیکشن کانٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں، جس کا اس وقت جو نمبر میں جو نام آتا ہے 130 ہے. تو یہ داتا کی نگری کا سب سے اہم کانٹیسٹ اللہ کی مہربانی سے ہونے جا رہا ہے. ریٹرننگ آفیسر نے سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کو 26 دسمبر کو کاغذات کی جانچ پڑتال کے لیے طلب کر لیا. کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز. خواتین کی مخصوص نشستوں پر انتخابی مارکے کی تیاریاں. سیاسی جماعتوں نے قومی اور پنجاب اسمبلی کی مخصوص سیٹوں کے لیے فہرستیں الیکشن کمیشن کو جمع کرا دیں. ہنا ربانی کھر، سمینہ خالد گھرکی، عظمہ بخاری، ہنا پرویز بٹ اور فردوس عاشق عفان بھی مخصوص سیٹوں پر امیدوار ہیں. خواتین کی مخصوص نشستوں پر انتخابات کے لیے بھی تیاریاں. سیاسی جماعتوں نے اپنی ترجیحی لسٹیں الیکشن کمیشن کے پاس جمع کرا دیں. مسلم لیگ نون کی قومی اسمبلی کے لیے شائستہ پرویز ملک، مریم اورنگزیب، مسرت آصف خواجہ اور نزہت صادق سمیت فہرست میں 20 نام شامل ہیں. پیپلز پارٹی نے پنجاب سے قومی اسمبلی کے لیے ہنا ربانی گھر، سمینہ خالد گھرکی، نتاشا دولتانہ اور نیلم جبار کے بھی نام بھجوائے. اسی طرح استحکام پاکستان پارٹی فردوس عاشق عوان، آسیہ عظیم اور منزہ حسن کو میدان میں لے آئی. مسلم لیگ کاف نے فرحہ خان جبکہ جماعت اسلامی نے سمینہ احسان کے نام دیے. الیکشن کمیشن نے پنجاب اسمبلی کی مخصوص نشستوں پر امیدواروں کی فہرستیں جاری کر دیں، جن میں تہمینہ دولتانہ، مریم اورنگزیب، عظمہ بخاری کے نام ترجیحی لسٹ میں بالترتیب دیے گئے ہیں. ہنا پرویز بٹ، سلمہ سعدیہ تیمور، راہیلہ خادم، ثانیہ عاشق، سلمہ بٹ، کنول پرویز چودھری کے نام بھی شامل. ماریہ طلال، ساجدہ نوید، شہر بانو اور زیبا غفور کے نام بھی الیکشن کمیشن کی جاری کردہ لسٹ میں شامل ہیں. آئی پی پی نے 14 خواتین کے نام پنجاب اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے لیے الیکشن کمیشن کو بھجوا دیے. الیکشن کمیشن نے پنجاب سے قومی اسمبلی کی مخصوص نشستوں پر امیدواروں کی اسکروٹنی کا طریقہ کار جاری کر دیا. الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ اسکروٹنی صرف ان امیدواروں کی ہوگی جن کا نام ترجیحی لسٹ میں شامل ہے. نون لیگ کے امیدواروں کی اسکروٹنی 26 دسمبر کو ہوگی. پیپلز پارٹی کے امیدواروں کی اسکروٹنی بھی 26 دسمبر کو ہوگی. آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے. الیکشن کمیشن نے پنجاب سے قومی اسمبلی کی مخصوص نشستوں پر امیدواروں کی اسکروٹنی کا طریقہ کار جاری کر دیا ہے. الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ اسکروٹنی صرف ان امیدواروں کی ہوگی جن کا نام ترجیحی لسٹ میں شامل ہے. نون لیگ کے امیدواروں کی اسکروٹنی 26 دسمبر کو ہوگی اور پیپلز پارٹی کے امیدواروں کی اسکروٹنی بھی 26 دسمبر کو ہوگی. آپ کو اہم خبر سے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے. الیکشن کمیشن نے پنجاب سے قومی اسمبلی کی مخصوص نشستوں پر امیدواروں کی اسکروٹنی کا طریقہ کار جاری کر دیا. لاہور کے لیے ایک اور میگا پروجیکٹ تیار. برکت مارکیٹ سگنل فری کوریڈور کی ذمہ داری سیبری پنجاب کو تفویض کر دی گئی. کوریڈور کی تعمیر کے حوالے سے 3 تجاویز نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھجوا دی گئی ہیں. اہل لاہور کی سہولت کے لیے نگران پنجاب حکومت کا ایک اور منصوبہ مصروف ترین علاقے برکت مارکیٹ میں بھی سگنل فری کوریڈور بنے گا. کوریڈور بنانے کی ذمہ داری سی بی ڈی پنجاب کو مل گئی. سی بی ڈی پنجاب نے کوریڈور کے مختلف ڈیزائن بھی تیار کر لیے. برکت مارکیٹ کوریڈور کے ڈیزائن صرف لاہور نیوز پر. پلان کے مطابق بھیکیوال موڑ سے کلمہ چوک تک سگنل فری کوریڈور بنے گا. برکت مارکیٹ اور کینال برج پر 2 فلائی اوورز کی تجویز بھی پیش. ماڈل ٹاؤن سے برکت مارکیٹ کیمپس پل پر ایٹ گریڈ ورک کا تیسرا آپشن. کوریڈور کے حوالے سے تینوں تجاویز نگران وزیر اعلیٰ کو بھجوا دی گئی ہیں. منظوری ملنے کے بعد ٹینڈر جاری کیا جائے گا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز. سال تو بدلتے رہے مگر 2023 میں بھی لاہور کے تعلیمی اداروں کے حالات نہ بدلے. رواں برس بھی کوئی نیا اسکول نہ بن سکا. 2023 کے دوران پنجاب میں محکمہ اسکول ایجوکیشن نے کتنے نئے منصوبے شروع کیے اور یہ سال اساتذہ کے لیے کیسا رہا، اس رپورٹ میں دیکھیے. نئے سال کی آمد ہے لیکن محکمہ اسکول ایجوکیشن کے حالات جوں کے توں ہیں. رواں برس نگران حکومت میں بھی لاہور کے اسکولوں کے حالات نہ بدلے. آبادی میں مسلسل اضافے کے پیش نظر 2023 میں بھی کوئی نیا اسکول تعمیر نہ ہو سکا. لاہور کے اسکولوں کو سہولیات کی کمی کا بھی سامنا ہے. نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کے دوروں سے 1-2 اسکولوں کے حالات میں بہتری آئی، تاہم مجموعی صورتحال اچھی نہیں. پنجاب بھر کی بات کی جائے تو 48,000 اسکولوں میں سہولیات کا فقدان ہے. 25% ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولوں میں لائبریریز کی سہولت موجود نہیں. 14% ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکول کمپیوٹر لیب سے محروم ہیں. اساتذہ 2023 میں بھی اپنے مطالبات کے حق میں سراپا احتجاج بنے رہے. لیو انکیشمنٹ کے معاملے پر اسکولوں میں 20 روز تک تعلیمی بائیکاٹ رہا. اساتذہ کے نمائندوں کا کہنا ہے کہ تعلیم حکومت کی ترجیحات میں شامل نہیں. نگران حکومت نے لاہور سمیت ہر ضلع کے 20 اسکولوں کو ماڈل اسکولز کا درجہ دے کر ڈائریکٹ ڈی سیز کے ماتحت کر دیا ہے. تاہم
ताहम इस फैसले के नताइज सालाना इम्तहानात के नताइज पर ही मुनहसर हैं। सवाल ये नहीं कि इस साल भी नए स्कूल नहीं खोले गए, बल्कि तशवीशनाक अमर ये है कि पहले से मौजूद स्कूल भी तवज्जो के मुंतज़र हैं। मुकाम अफसोस ये भी है कि पंजाब में यके बाद दीगरे 4 हुकूमतें आईं, मगर किसी ने भी तालीमी अदारों पर तवज्जो ना दी। कैमरामैन हाफिज़ मुबीन के साथ आतिफ परवेज़, लाहौर न्यूज़। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही।